वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है वीडियो को जरूर लाइक कर दें और जो भी चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि जब भी हमारी वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन जा सके। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है बुतों वाली आयतें बुजुर्गों पर। आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो को पूरा देखें और देखने के बाद सदका जारिया समझ के अपने दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। इस्लाम आया ही तौहीद का पैगाम लेकर था, लेकिन आज इस फरसुदा माशरे में जब भी तौहीद खालिस की बात की जाए तो अजीब एतराज़ चल निकलते हैं। ऐसे ही एक बात है कि आप बुतों वाली आयात बुजुर्गों पर फिट करते हैं। इस वीडियो में इसका माकूल जवाब हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो में इस मसले पर गुफ्तगू से पहले एक आसान सा दावा करने लगा हूँ कि आज तक जितना भी शिरक हुआ, बुतों की इबादत की गई, वो सिर्फ पत्थर, लकड़ी, मिट्टी के बने बुतों की ही बंदगी नहीं होती थी, बल्कि वो नेक किरदार के हामिल इंसान होते थे। उन नेक किरदार को सामने रखने के लिए इनकी पहले तस्वीरें और मूर्तियां और बाद में बुत बन जाया करते थे। इसके दलाइल आगे दर्ज होंगे। हत्ता कि मौजूदा ज़माने के बदतरीन मुशरिक हिंदू मजहब की तारीख भी हमारे सामने है कि राम भगवान वगैरह भी अपना इंसानी नेक किरदार रखते हैं। इसलिए यह कहना यकसर गलत है कि ये तौहीदी आयात सिर्फ बुतों के लिए हैं। दुनिया का सबसे पहला शिरक बुजुर्गों पर हुआ। दुनिया के पहले पंचतन पाक नेक बुजुर्ग जिनकी पहले मूर्तियां बनी, फिर बुत, उन बुजुर्गों के नाम अल्लाह ने सूरह नूह आयत नंबर 23 में बतलाए। उन्हीं पंचतन पाक की नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने इबादत की, फिर यही मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में चल निकले। फिर उन्हीं बुजुर्गों की बंदगी अरब के मुख्तलिफ कबाइल में राइज थी। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए, ये पंचतन पाक यानी 5 नेक लोग जब इस दुनिया से पर्दा फरमा गए तो इनकी कौम ने शैतान के कहने पर इनके बुत बनाकर रख लिए, लेकिन इबादत नहीं की। अगली नस्ल इनकी इबादत करने लग गई। सही बुखारी 4920। हरम में जो सैकड़ों बुत नस्ब थे उनमें एक लात भी था। वो कौन था? अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु बयान करते हैं कि वो ऐसा इंसान था जो हाजियों को सत्तू गोल गोल कर पिलाया करता था। सही बुखारी 4859। यानी जब मर गया तो लोगों ने उसकी याद और नेकी को सामने रखने के लिए नस्ब कर दिया। आने वाली नस्लें उसकी अकीदत में गुलू करके शिर्क में मुब्तला हो गईं। अभी भी इस लात बुत का फितना बाकी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक लात और अज़ी बुत की बंदगी दोबारा शुरू ना हो जाए। सही मुस्लिम 7299। अल्लाह के इंतहाई बुरगुज़ीदा रसूल इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुत। कितना आसान है ये कहना कि ये आयात बुतों के लिए हैं। तो ये बुत किन के हैं? अल्लाह के नबियों के, अल्लाह के नेक बंदों के, यानी इबादत नेक लोगों की ही की जाती है। जब मक्का फतह हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम में दाखिल हुए तो खाना काबा में 360 बुत मौजूद थे। सही बुखारी 2478। तो इन बुतों को बाहर निकाला गया तो इसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम के बुत भी थे। सही बुखारी 1601। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको तोड़ दिया। सही बुखारी 4287। ईसा अलैहिस्सलाम और मरियम अलैहिस्सलाम की इबादत व बंदगी। और जब अल्लाह फरमाएगा, क्या ईसा बिन मरियम, क्या तूने लोगों को कहा था कि मुझे और मेरी अम्मी जान को माबूद मुकर्रर कर लो? वो कहेंगे, तू पाक है, मुझे कब से यहाँ था कि ऐसी बात कहूँ जिसका मुझे कोई हक नहीं। अगर ये बात मैंने कही होगी तो तुझे इसका इल्म होगा। जो मेरे नफ्स में है तू उसे जानता है, और जो तेरे जी में है मैं उसे नहीं जानता। बेशक तू ही ऐब की बातों से वाकिफ है। सूरह अल माइदा 116। अब बोले कि क्या ईसा अलैहिस्सलाम या मरियम अलैहिस्सलाम किसी बुत का नाम है? किसी को भी माबूद बनाया जा सकता है। ईसाइयों ने अपने उलमा व मशाइख की इबादत की। इन ईसाइयों ने अपने उलमा व मशाइख को और ईसा बिन मरियम को अल्लाह के सिवा माबूद मुकर्रर कर लिया, हालांकि इनको हुक्म दिया गया था कि माबूद वाहिद के सिवा किसी की बंदगी ना करें। अल्लाह उनके शिर्क से पाक है। सूरह तौबा आयत नंबर 31। उलमा व शाइख में वो सब मजहबी रहनुमा आ जाते हैं जो किसी भी एतबार से दीनी अमवार की सरबराही और रहनुमाई कर रहे हों। पीर, औलिया, आइमा, दीगर काबिल कदर शख्सियात जिनसे मोहब्बत हो और ये अकीदत इस कदर बुलंदी पर जा पहुँचे कि इंसान उनके आगे जबी रेज हो जाए।
یا ان سے مدد طلبی و وسیلہ شروع کر دے۔ ہر غیر شرعی عبادت کا نشان بت ہے۔ عدی بن حاتم رضی اللہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا، میرے گلے میں سلیب لٹک رہی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عدی اس بت کو نکال پھینکو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، انہوں نے اپنے عالموں اور درویشوں کو معبود بنا لیا، سورہ توبہ آیت نمبر 31۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے ان کی عبادت نہ کی، ہوا یوں کہ جب وہ کسی چیز کو حلال کہتے وہ اسے حلال سمجھتے، اور جب حرام کہتے تو حرام سمجھتے، جامع ترمذی 3095۔ اب قابل غور بات یہ ہے کہ سلیب بت تو نہ تھی، بت یا بندے۔ ذرا سینے پر ہاتھ رکھ کے یہ آیت پڑھیے اور بتائیے کہ بتوں کی بات ہو رہی ہے یا نیک بندوں کی۔ اللہ تعالیٰ سورہ اعراف آیت نمبر 194 میں ارشاد فرماتے ہیں، بے شک جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ تمہاری ہی طرح کے بندے ہیں۔ اچھا تم ان کو پکارتے ہو، اگر سچے ہو تو انہیں جواب بھی دینا چاہیے۔ اللہ قادر مطلق نے توحید کی کوئی کسر باقی چھوڑی ہی نہیں۔ بت نہیں، بزرگ، میت، مردہ، لاشیں دوبارہ اٹھنے سے بے خبر، یہ اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہیں وہ کوئی، اللہ تعالیٰ سورہ نحل آیت نمبر 20-21 میں ارشاد فرماتے ہیں، یہ اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہیں وہ کوئی چیز بھی نہیں بنا سکتے بلکہ خود ان کو کسی اور نے بنایا، یعنی اللہ نے۔ یہ لاشیں ہیں، زندہ نہیں ہیں، ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ زندہ کر کے کب اٹھائے جائیں گے۔ شرک کو تحفظ دینے والوں، اللہ سے ڈر جاؤ۔ پڑھو یہ آیت، کیا آپ بھی یہ کہو گے یہ آیت بتوں کے لیے تھی؟ اللہ تعالیٰ سورہ فرقان آیت نمبر 3 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور لوگوں نے اللہ کے ساتھ اور ہستیاں بھی بندگی کے لیے چن لی ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتی بلکہ خود ان کو پیدا کیا گیا، جو نہ اپنے نفع اور نقصان کا کچھ اختیار رکھتے ہیں، نہ مرنا ان کے اختیار میں تھا اور نہ ان بزرگوں کو زندہ ہونے کا کچھ پتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 57 میں ارشاد فرماتے ہیں، وہ جن کے بت بن گئے یا قبروں میں پڑے سجدوں اور مدد طلبی کے لیے پکارے گئے، وہ تو خود اللہ کے تقرب کی تلاش میں رہتے تھے۔ جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں وہ تو خود اپنے رب کی تقرب کی جستجو میں لگے رہتے تھے کہ کون ان میں سے اس کے قریب تر ہو جائے، اور اس کی رحمت کے امیدوار اور اس کے عذاب سے خائف رہتے تھے، اور تمہارے رب کا عذاب واقعی ڈرنے کے لائق ہے۔ بت نہیں، اولیاء۔ اللہ تعالیٰ سورہ شورى آیت نمبر 46 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور اللہ کے علاوہ ان کے اولیاء میں سے کوئی بھی نہیں جو ان کی مدد کر سکے، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے کوئی رستہ نہیں۔ اپنے پروردگار کا حکم مان لو قبل اس کے کہ اس کی جانب سے وہ دن آ جائے جس کا ٹل جانا ممکن نہ ہو۔ تمہیں اس روز نہ پناہ ملے گی اور نہ کہیں چھپ کر انجان بن جانے کی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا، امید ہے آج کی ویڈیو پسند آئی ہو۔ ویڈیو کو ضرور لائک کر دینا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن کو دبا دینا تاکہ جب بھی ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کو سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن جا سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے جو میں نے سنایا اور جو آپ نے سنا، اللہ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، جزاک اللہ۔